सऊदी अरब के सहराओं में इंसानी इबादतकारी बर्फानी दौर ख़त्म होने के तकरीबन 15 से 20 हज़ार साल कब शुरू हुई। मज़हब इस्लाम के आने के बाद सऊदी अरब खिलाफत का मरकज़ बना, लेकिन इसकी ये हैसियत ज़्यादा देर न चल सकी। माजी में सऊदी अरब पर शाम, इराक़ और तुर्की से हुकूमत की जाती रही। कई सालों पर मुहित 3 कोशिशों के बाद मौजूदा सऊदी अरब एक आज़ाद मुल्क के तौर पर वजूद में आया। सऊदी अरब का इलाका मुख्तलिफ खाना बदोश बद्दू कबाइल का इलाका था। यहाँ तमाम कबाइल आज़ादी से रहते थे। जेम्स वेबनर एंड अपनी किताब सऊदी अरब की मुख्तसर तहरीक में लिखते हैं कि 32वीं सदी कबल मसीह में मौजूदा बहरीन और इसके आस पास के साहली इलाकों में दलमन नामी तहजीब ने जन्म लिया। इस वक्त दलमोन के तजारती ताल्लुकात मैगन, मौजूदा ओमान, बाबल और दरिया सिंध की वादी, मेसोपोटामिया जैसे शहरों के साथ थे। दलमोन इस ज़माने में मोतियों के लिए पूरी दुनिया में मशहूर था। इस वक्त यमन को सबा के नाम से जाना जाता था। इसी तरह उर्दन का नाम नबातीन था। लेकिन वादी अरब के लोग हमेशा से खुद को अल अरब या जजीरे अरब के बशिंदे कहकर पुकारते थे। ये मालूम नहीं हो सका कि वो अपने आप को क्यों अरब कहते थे। हालांकि इनमें से ज़्यादातर लोग सहरा के खाना बदोश थे, जिन्हें बद्दू कहा जाता था। इस्लाम से पहले के माशरे में बद्दू बरादरी के लोग कई ग्रोहों या ज़ातों में बटे हुए थे। इन सब का अपना अलग तर्ज हुक्मरानी और रस्म व रिवाज थे। जेम्स वेबनर लिखते हैं कि कबल मसीह से दूसरी सदी तक इन ग्रोहों में से ज़्यादातर पर रोम की हुकूमत थी। तहम बाद रोम इस हक से दस्तबरदार हो गया। इसके बाद तीसरी सदी में बद्दू कबाइल ने मिलकर एक इत्तेहाद बना लिया और एक बड़ी कबाइली कन्फेडरेसी तश्कील दी, जिसने इनकी ताकत में मज़ीद इजाफा कर दिया। 5वीं सदी में बद्दू कबाइल के इस इत्तेहाद ने शाम, फ़लस्तीन और यरूशलेम पर भी हमला किया। सन 630 में इस्लाम की तबलीग के बाद मक्का मुसलमानों के ज़ेरे हुक्मरानी आ गया। इस्लाम की तबलीग के इब्तिदा मदीना से हुई और आहिस्ता आहिस्ता दीगर इलाके मुसलमानों के कब्ज़े में आने लगे। इस्लाम के आखिरी पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के वक़्त तकरीबन पूरा अरब खिता मुसलमानों के कब्ज़े में आ चुका था और इस वक़्त तक अरब के बुद्दों के तमाम गिरोह इस्लाम के साए तले आ चुके थे और उन्होंने आपस की लड़ाइयाँ तुर्क करके इस्लाम के फ़रोग के लिए काम करने का अज़म कर लिया था। अगले 1-2 साल के अंदर इस्लाम दुनिया के कई हिस्सों बशमूल स्पेन और हिंदुस्तान तक पहुंच गया, लेकिन इसके साथ ही इस्लामी खिलाफत का मरकज़ या दारुल हुकूमत हित्ता अरब से पहले दमिश्क और फिर बगदाद में मुंतकिल हो गया। इस वक्त हित्ता अरब हिजाज और नजद के नाम से 2 हिस्सों में तकसीम था। मगरबी साहली इलाका हिजाज था, इसमें मक्का, मदीना और जद्दा जैसे शहर शामिल थे। मुख्तलिफ अदवार में बनो उमैया, अब्बासियों, मिस्रियों और उस्मानियों ने इस इलाके पर हुकूमत की है। सहराई और पहाड़ी इलाका नजद के नाम से मशहूर था, जहाँ खाना बदोश और जंग पसंद बद्दू कबीले के लोग आबाद थे। इस इलाके में रियाज जैसे शहर शामिल थे। इस इलाके पर कभी किसी गैर मुल्की ताकत का राज नहीं रहा और यहाँ के लोगों ने हमेशा खुद को आज़ाद समझा। सन 1557 में उस्मानी हुक्मरान सुलेमान सलीम अव्वल के हाथों शाम और मिस्र पर हुक्मरानी करने वाले ममलूकों को शिकस्त के बाद तुर्कों ने हिजाज का कंट्रोल हासिल कर लिया। सुल्तान सलीम ने खुद को मक्का का मुहाफिज करार दिया और बाद अज़ां तुर्क सल्तनत को बहरे अहमर के साथ दूसरे अरब इलाकों तक फैला दिया। लेकिन इसके बावजूद अरब का एक बड़ा हिस्सा आज़ाद रहा। सऊदी रियासत के पहले और दूसरे अदवार में मोहम्मद बिन सऊद ने सन 1744 में सऊदी अरब में पहली रियासत कायम की। सऊद रियाज के करीब वाक़या दरिया नामी इलाके में आबाद एक कबीले का सरबराह था। इसने अरब मजहबी रहनुमा मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की मदद से खिलाफत उस्मानिया से अलहदगी इख्तियार कर ली और अमारात दरिया के नाम से एक मुमलिकत कायम की, जो तारीख की पहली सऊदी रियासत थी, मगर ये एक तर्ज की शहरी रियासत थी। जेम्स वेबनर अपनी किताब सऊदी अरब की मुख्तसर तहरीक में लिखते हैं कि मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब को अपने नज़रियात की तबलीग के लिए फ़ौज की मदद की ज़रूरत थी और दूसरी तरफ मोहम्मद बिन सऊद को एक आज़ाद अरब कौम की तश्कील के लिए मजहबी हमायत की ज़रूरत थी। दोनों ने मिलकर नजद को मुत्तहिद करने की कोशिश की। मोहम्मद इब्न सऊद के बाद इसके जानशीन अब्दुल अजीज़ ने उस्मानी हुक्मरानों को शिकस्त दी
اور کربلا سمیت عراق کے کچھ علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ اس زمانے میں نجد اور حجاز حکمران خاندانوں کی آپس میں شادی کے ذریعے وہ دونوں یہ قبیلے متحد ہو گئے۔ سن 1803 میں محمد ابن سعود کی ایک جان لیوا حملے میں موت کے بعد ان کے بیٹے سعود بن عبدالعزیز نے مکہ اور مدینہ پر بھی قبضہ کر لیا، لیکن ترکوں کے مسلسل حملوں کی وجہ سے یہ ریاست زیادہ دن قائم نہ رہ سکی۔ سن 1818 میں ترکوں نے دریا پر دوبارہ قبضہ کر لیا۔ تقریباً 7 ماہ جاری رہنے والی ناکہ بندی کے بعد عبداللہ ابن سعود نے مصری فوجی کمانڈر ابراہیم پاشا کے سامنے ہتھیار ڈال دیے۔ بعد ازاں قسطنطنیہ میں اس کا سر قلم کر دیا گیا۔ دوسری سعودی ریاست کی بنیاد ترکی ابن عبداللہ بن محمد ابن سعود نے رکھی۔ وہ امارات دریا کے آخری حکمران عبداللہ کے چچا زاد بھائی تھے۔ پہلی سعودی قوم کے زوال کے بعد وہ آل سعود خاندان کے کئی دوسرے افراد کے ہمراہ دریا سے فرار ہو گئے تھے۔ اس وقت انہیں صحرا میں ایک قبیلے نے پناہ دی۔ مدابی الرشید اپنی کتاب سعودی عرب کی تاریخ میں لکھتے ہیں کہ ترکی ابن عبداللہ نے سن 1823 میں ترکی اور مصر کے خلاف جنگ شروع کی اور بالآخر ریاض اور دریا پر دوبارہ قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے امارات نجد کے نام سے دوسری سعودی ریاست کے قیام کا اعلان کیا، جس کا دارالحکومت ریاض تھا، لیکن یہ ریاست بھی زیادہ دیر نہ چل سکی۔ سن 1834 میں ترکی بن عبداللہ کو ان کے ایک کزن نے قتل کر دیا۔ اس کے بعد سن 1891 میں دوسری سعودی ریاست بھی ختم ہو گئی۔ اس کے آخری حکمران عبدالرحمن بن فیصل نے اپنے بیٹے عبدالعزیز کے ساتھ مل کر ایک بدو قبیلے مرہ کے پاس پناہ لی۔ عبدالعزیز بن عبدالرحمن بن فیصل، جو ابن سعود کے نام سے مشہور ہیں، نے سن 1902 میں ریاض پر قبضہ کرنے کے بعد تیسری بار سعودی ریاست قائم کی، تاہم اسے ایک آزاد ریاست کے طور پر تسلیم نہ کیا گیا۔ مورخ جیمز ویبنر اینڈ لکھتے ہیں کہ ابن سعود جب ریاض پر قبضہ کرنے نکلے تو ان کے ساتھ محض 40 لوگ تھے، لیکن ریاض کے رستے میں بدو قبیلے کے بہت سے لوگ ان کے گروہ میں شامل ہو گئے۔ اس وقت سعودی عرب کے بیشتر علاقے بشمول مکہ اور مدینہ خلافت عثمانیہ کے زیر حکمرانی تھے۔ دوسری طرف حجاز کا علاقہ شریف حسین نامی حکمران کے زیر تسلط تھا، جبکہ نجد ابن سعود کے کنٹرول میں تھا، لیکن اسے نجد میں راشدیوں کے خلاف جنگ جاری رکھنی پڑی۔ اس وقت برطانیہ، فرانس، جرمنی اور روس سمیت کئی غیر ملکی طاقتیں اس علاقے پر قبضہ کرنے کی کوششیں کر رہی تھیں۔ پہلی جنگ عظیم شروع ہونے کے بعد شریف حسین انگریزوں کے ساتھ شامل ہو گئے۔ اس وقت برطانوی فوج نے سلطنت عثمانیہ کے خلاف جنگ میں عربوں کی مدد کی۔ انہیں تربیت دینے کے ساتھ ساتھ اسلحہ بھی فراہم کیا گیا۔ پہلی جنگ عظیم میں شکست کے بعد سعودی عرب عثمانی حکمرانوں کے ہاتھ سے نکل گیا، لیکن جنگ ختم ہونے کے بعد ایک خفیہ معاہدے کے تحت برطانیہ اور فرانس نے مشرق وسطیٰ کے مختلف علاقوں کو آپس میں تقسیم کر لیا، اور اسی دوران شریف حسین اور ابن سعود کے درمیان عرب علاقوں پر کنٹرول کرنے کے لیے لڑائی شروع ہو گئی۔ مدابی الرشید اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ ابن سعود نے سب سے پہلے راشدیوں کو شکست دی اور نجد پر قبضہ کیا۔ اس کے بعد سن 1924 میں عازمین حج پر حملوں کا الزام لگاتے ہوئے انہوں نے حجاز میں بھی اپنی فوجی مہم شروع کی۔ اس دوران شریف حسین کے برطانیہ کے ساتھ تعلقات میں دراڑیں پڑنے لگ گئی تھی۔ شریف حسین کو جب برطانوی مدد نہ ملی تو وہ عقبہ سے فرار ہو گئے۔ اس کے بعد ابن سعود نے حجاز اور نجد پر قبضہ کر لیا۔ سن 1926 میں مکہ، مدینہ اور جدہ کا کنٹرول سنبھالنے کے بعد عبدالعزیز بن سعود نے خود کو حجاز کا بادشاہ قرار دے دیا۔ وہ پہلے ہی نجد کے سلطان تھے۔ اگلے سال جنوری میں انہوں نے نجد اور حجاز کو ملا کر مملکت نجد و حجاز کے قیام کا اعلان کیا۔ بعد ازاں انہوں نے برطانوی حکومت کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے، جس کے بعد اس ریاست کو تسلیم کر لیا گیا۔ اس وقت انہوں نے خود کو امام کا لقب دیا، لیکن سرکاری دستاویزات میں وہ پہلے بادشاہ کہلائے۔ ریاست کے قیام کے بعد عبدالعزیز بن سعود نے عربوں کو اپنا روایتی طرز زندگی بدلنے کا حکم دیا۔ ابن سعود نے بدو قبائل کی باہمی لڑائیوں، حملوں اور لوٹ مار پر بھی پابندی لگا دی۔ 18 ستمبر 1932 کو ابن سعود نے ایک شاہی فرمان جاری کیا، جس میں حجاز اور سعود کو ایک ملک قرار دیا گیا۔ اس کے بعد 23 ستمبر کو انہوں نے شاہی حکم جاری کیا کہ اب سے سعودی عرب
हित्ता अल मुमालिक अल अरेबिया अल सऊदिया या मुमलिकत सऊदी अरब के नाम से जाना जाएगा, लेकिन इस वक्त तक सऊदी अरब के ज़्यादातर लोग खाना बदोश तर्ज ज़िंदगी गुजारने के आदी हो चुके थे, जबकि रियासत के माली हालात भी बहुत अच्छे नहीं थे। लेकिन तेल की दरियाफ्त के बाद इस इलाके की हालत यकसर बदल गई। सऊदी अरब में तेल की तलाश 1922 में शुरू हुई। कार्ल असिच विस्टल ने सन 1932 में एक अमेरिकी शहरी चार्ल्स क्रेन की मदद से सऊदी अरब आया और तेल की तलाश के लिए सर्वे शुरू किया। इसके बाद 1935 में ड्रिलिंग शुरू हुई और पहली बार सन 1938 में तेल की पैदावार शुरू हुई। इसके बाद सऊदी अरब की किस्मत एकदम बदल कर रह गई। नाजरीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें। मज़ीद मालूमाती वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल इल्मदान को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया।